सी में आप सबकी सलामती हो। मैं रना फरख आप सबके सामने हाजिर हूँ आपके अपने चैनल कलाम हक पर। आज का हमारा टॉपिक है कलीसिया क्या है। कलीसिया कोई ईंटों या पत्थरों से बनी हुई इमारत नहीं है, बल्कि कलीसिया एक मसीही जमात जो मिलकर खुदा की खिदमत करते हैं, खुदा के लोगों की खिदमत करते हैं। अगर आप अभी तक किसी भी कलीसिया के मेंबर नहीं हैं तो आज ही अपने नज़दीकी पास्टर से या किसी पादरी साहब से मिलें, ताकि आप भी अपनी कलीसिया के मेंबर बनकर जो खुदा ने आपको नेमतें अता की हैं, उन नेमतों की वजह से आप कलीसिया की तरक्की का बायस बने। आज हम कलीसिया के बारे में बात करेंगे। बाइबल मुकद्दस में करंथियों की किताब में लिखा है कि तुम मिलकर मसीह का बदन और फर्दन फर्दन अज़ा हो। सो ये जो लफ्ज़ है कलीसिया, ये यूनानी ज़बान अकिलजिया से लिया गया है, जिसका मतलब है किसी जगह से बुलाए हुए लोग। सो खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको अपने बदन में शरीक होने की दावत दी है। मसीह खुदावंद को लोग जमीन पर नहीं देख सकते, लेकिन हम मसीह का बदन हैं और हम में से क्या नजर आता है? मसीह। सो खुदावंद लोग हमारे जरिए खुदावंद यीशु मसीह को देखते हैं। इसके साथ साथ मुकद्दस पौलुस रसूल ने अपने खत में मसीह के बदन के लिए कलीसिया का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। बाइबल मुकद्दस में इफिसियों की किताब में लिखा है, मसीह कलीसिया का सर और बदन का खुद बचाने वाला है। अब खुदा ने जब हर इंसान को पैदा किया है तो हर इंसान को बहुत सारी नेमतें भी दी हैं। हर एक शख्स के पास अलग अलग नेमतें हैं। जिस तरह हम मसीह का बदन है, तो हर एक शख्स जो है उस बदन का एक अज़ा है। जैसे कि हमारे जिस्म का हर अज़ा जो है वो इम्पोर्टेंट है। आंख की अपनी अहमियत है, सर की अपनी अहमियत है, हाथ की अपनी अहमियत है। हर एक के पास एक अलग अलग नेमत है। इसी तरह मसीह के बदन होते हुए, मसीह के बदन का हिस्सा होते हुए, अज़ा होते हुए हमारे पास भी अलग अलग नेमतें हैं। सो खुदा ने हर एक शख्स को अलग अलग नेमतें अता की हैं। बाइबल मुकद्दस में रोमियो की किताब में लिखा है, इसी तरह हम भी जो बहुत से हैं मसीह में शामिल होकर एक बदन है और आपस में एक दूसरे के अज़ा हैं। और चूंकि इस तौफीक के मुवाफिक जो हमको दी गई है, हमें तरह तरह की नेमतें मिली हैं। रोमियो की किताब की इस आयत के मुताबिक हमें उस तौफीक के मुवाफिक तरह तरह की नेमतें दी गई हैं। सो खुदा ने हर एक शख्स को एक अलग नेमत दी है। किसी को तालीम देने की नेमत दी है, किसी को खुदा की खिदमत करने की नेमत दी गई है, किसी को कलीसिया की खिदमत करने की नेमत दी गई है, किसी को जरूरतमंद लोगों की खिदमत करने की नेमत दी गई है। हर एक शख्स को एक अलग नेमत अता की गई है। और इसी तरह हर एक शख्स जो है वो इम्पोर्टेंट है, हर एक शख्स जो है वो अहम है। बाइबल मुकद्दस में भी लिखा है कि हर एक शख्स अहम है। और इफिसियों की किताब में लिखा है कि हम में से हर एक पर मसीह की बख्शिश के अंदाजा के मुवाफिक फजल हुआ है। सो किसी को ये नहीं सोचना चाहिए कि मसीह ने उसे बहुत सारी नेमतें दी हैं और मुझे ये नेमतें नहीं दी, या किसी को ये नहीं सोचना चाहिए कि खुदा ने मुझे बहुत सारी नेमतें दे रखी हैं लेकिन उसके पास तो कोई नेमत नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। खुदा के लिए हर एक शख्स अहम है और उसने हर एक शख्स को अलग अलग नेमतें अता की हैं। और जैसे कि करंथियों की किताब में लिखा है, बस आंख हाथ से नहीं कह सकती कि मैं तेरी मोहताज नहीं हूं, ना सर पांव से कह सकता है कि मैं तेरा मोहताज नहीं हूं। कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे ये नेमतें दे रखी हैं तो मेरे दूसरे मसीह भाई को कोई नेमत नहीं दी। या कोई ये कह सकता है कि मेरे पास, इसके पास तो बहुत सारी नेमतें हैं लेकिन मेरे पास तो कोई नेमत नहीं है। बल्कि आपको शुक्र अदा करना चाहिए कि खुदावंद ने मुझे और मेरे मसीह भाई को दोनों को अलग अलग नेमतें अता की हैं, ताकि हम दोनों मिलकर खुदा की खिदमत कर सके।
ہمیں کسی بھی دوسرے شخص سے جس کو خدا نے نعمتیں دے رکھی ہیں، جیسے کہ کسی کو خدا نے خدا کے کلام کو سنانے کی نعمت دے رکھی ہے، تو ہمیں اس سے حسد نہیں کرنا چاہیے کہ اس کے پاس تو یہ نعمت ہے تو آپ اس سے جلیں یا اس سے حسد کریں، بلکہ خدا نے جو اس کو نعمت دے رکھی ہے اس کی تعریف کریں اور خدا کا شکر ادا کریں کہ خدا نے اس کو یہ نعمت دے رکھی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ خدا نے مجھے کیا نعمت دے رکھی ہے، اپنی اس نعمت کو تلاش کریں اور اس کا استعمال کر کے خدا کی کلیسیا کی خدمت کریں، تاکہ آپ کلیسیا کی ترقی میں اپنی اس نعمت کی وجہ سے جو خدا نے آپ کو عطا کی ہے اس کی وجہ سے آپ کلیسیا کی ترقی کا باعث بن سکیں۔ اب ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ ایک شخص چرچ جا رہا ہے، دو شخص مطلب گھر کے دو افراد چرچ جا رہے ہیں، لیکن باقی دو چار لوگ بغیر کسی وجہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ فرض کریں آپ گھر سے باہر جاتے ہیں تو آپ اپنے جسم کے باقی حصے گھر چھوڑ کے جاتے ہیں کہ مطلب پاؤں لے کے جا رہے ہیں، ہاتھ نہیں لے کے جا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بہت ضروری کام ہے تو آپ ضرور گھر رکیں، لیکن بغیر کسی وجہ کے بلا ضرورت گھر رکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کلیسیائی عبادتوں میں شامل ہوں، خدا کے کلام کو سیکھیں۔ یہ ہماری کلیسیاں میں اکثر یہ عادت پائی جاتی ہے کہ ایک شخص چرچ جا رہا ہے، دو چار لوگ کوئی موبائل پہ لگا ہے، کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہے، بغیر کسی وجہ کے ہم لوگ سستی کر دیتے اور ہم چرچ نہیں جاتے، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم سب کے سب چرچ جائیں۔ جس طرح ہم اپنے جسم کے کسی بھی اعضاء کو گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتے، اسی طرح خاندان کے تمام افراد کو کلیسیائی عبادتوں میں شامل ہونا چاہیے۔ بغیر کسی وجہ کے گھر میں رکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو آپ کے کلیسیائی ممبرز ہیں، ہر ایک شخص کو خدا نے الگ الگ نعمتیں دی ہیں۔ آپ کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ فلاں پادری صاحب کو خدا نے کلام سنانے کی نعمت دی ہے تو چرچ کی ڈیکوریشن کا کام بھی وہی کرے، چرچ کی صاف صفائی کا کام بھی وہی کرے، چرچ کے باقی کام بھی وہی کرے، کیونکہ پادری صاحب کا کام ہے پاسبانی کا اور باقی سارے فرض بھی ان کے ہیں۔ ایسے کوئی بھی کلیسیا ترقی نہیں کر سکتی جب تک سب لوگ مل کر کام نہیں کریں گے۔ پادری صاحب کو خدا نے کلام سنانے کی نعمت دے رکھی ہے، تو ہو سکتا ہے آپ کو پرستش کی نعمت دی ہو سکتا ہے کسی اور شخص کو چرچ کی صاف صفائی کا کام دیا ہو، کسی ایک شخص کو خدا نے چرچ کی ڈیکوریشن کا کام دیا ہو۔ اسی طرح جب سب لوگ مل کر کام کرتے ہیں تو کلیسیا ترقی کرتی ہے۔ اگر میں یہاں پہ کام کرتی ہوں تو خدا نے مجھے کلام سنانے کی نعمت دی ہے، کسی کو اس ویڈیو کو بنانے کی نعمت دی ہے، کسی کو اس کو ایڈٹ کرنے کی نعمت دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی کو اور کام میں مجھے گائیڈ کرنے کی نعمت دے رکھی ہے۔ ہم سب لوگ مل کر کام کرتے ہیں تو تبھی آپ کے سامنے ایک بہتر کام پہنچتا ہے۔ کسی ایک بندے کی یہ محنت نہیں ہے۔ اسی طرح اگر ہم اپنی کلیسیا میں مل کر کام کریں تو ہماری کلیسیا ضرور ترقی کرے گی۔ ہمیں یہی نہیں سوچنا چاہیے کہ فلاں شخص بول رہا ہے تو ہم اس میں سے بہت سارے کیڑے نکالیں، نکتہ چینی کریں، بلکہ ہمیں اس کی صلاحیتوں کی تعریف کرنی چاہیے۔ اور ضرور ہے کہ خداوند نے آپ کو بھی کوئی نعمت دے رکھی ہوگی، آپ غور کریں کہ خدا نے آپ کو کس نعمت سے نوازا، اپنی اس نعمت کو پہچانیں کہ جو خدا نے آپ کو نعمت دے رکھی، اور اس نعمت کو ضائع نہیں کریں بلکہ اس کو پہچانیں اور اسے کلیسیائی ترقی کے لیے استعمال کریں، اور خداوند کا شکر ادا کریں کہ خدا نے آپ کے مسیح بھائی کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، تو خدا نے آپ کو بھی ان تمام نعمتوں سے نوازا ہے جن کے آپ قابل ہیں۔ تو خداوند آپ سب کو اس کی دی ہوئی نعمتوں کو بہتر طور پر استعمال کرنے کا اور کلیسیائی ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کا فضل بخشے۔ آمین۔